मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे अज़ीज़ हमवतनों, मुसलमान गैर मुसलमान, मेरे बच्चों, अल्लाह ताला हमें इस कुरान पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हमारी 24 घंटों की ज़िंदगी कुरान के मुताबिक कर दे। अल्लाह ताला हमारी ज़िंदगियों में कुरान ले आए। कुरान हमारी ज़िंदगी में नहीं है, हमें अल्लाह ताला में कुरान की तालीम पे बेरावर फरमाए। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे अज़ीज़ हमवतनों, कल मैंने ये 83 हयात तक मैंने वो तर्जमा किया था। आज मैं 84 आयत पे तर्जमा कर रही हूँ और यहाँ में ये बनी इसराइल का ही ज़िक्र है और मैं कर रही हूँ कि ये 5 कबीले थे, बनी ओस, बनु खजरत, ये बुत परस्त थे। बनु नज़ीर, बनु कनीका और बनु करीज़ा ये यहूदी थे। ये यहूदी थे चूँकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बुत परस्तों में पैदा हुए थे, तो यहूदी कहते थे कि ये हमारे अंदर पैदा होंगे। तो ये ऐसा है कि ये यहूदी जो थे तो इनको अपनी तौरात के मुताबिक इनको मना किया गया था कि अपने गरीब लोगों की मदद करो और उनको अपने घरों से ना निकालो, उन पर जुल्म ना करो, उन पर ज़्यादती ना करो, उनका खून ना बहाओ और उनके साथ मदद करो। इन्होंने क्या किया कि एक ग्रोह दूसरे ग्रोह की वो मदद करता था और उसके साथ जो गरीब लोग होते थे उनके ऊपर चढ़ाई करते थे, उनके घरों पे चढ़ते थे, उनके हुजरों में, उनके इबादत खानों में और उनका खून बहा देते, कत्ल कर देते थे, उनके साथ ज़्यादतियाँ करते थे। फिर जब वो नकल मकानी करते, दूसरी जगह पे जाते, तो फिर जब वो उन लोगों के साथ जाते तो वो भी जुल्म ज़्यादतियाँ करते थे। तो वो कैदी बन के जब इनके पास आते थे तो ये इनको ख़रीद कर और इनको बांधिया और ग़ुलाम बनाते थे। तो अल्लाह ताला ने इनको मना किया था कि तुम किसी पर जुल्म नहीं करोगे, उनके घरों पर नहीं चढ़ोगे। हाँ, अगर तुम्हारे पास कोई कैदी आ जाए तो उनको फ़िदिया देकर तुम आज़ाद कर दोगे। तो ये तौरात की इस हयात पर अमल करते थे कि उनको ख़रीद कर उनको बांधिए ग़ुलाम बनाते थे और उस अबियात पे नहीं अमल करते थे जो कि उनको बताया गया था कि खून ना बहाओ, इनके साथ ज़्यादती न करो, इनके साथ नरमी करो। अल्लाह ताला इस हयात में उनकी ये नाफरमानियाँ बताता है। वैज़ा अख़ज़ना मीसाक़कुम ला तस्फ़िकूना दिमाकुम, जिस वक़्त हमने लिया तुमसे वादा कि मत बहाओ खून आप अपनों का, वला तुख़रिजून अनफुसकुम मिन दियारिकुम, और मत निकालो अपने लोगों को अपने घरों से। तुम मत निकालो अपने लोगों को अपने घरों से, न इनका खून बहाओ, न इनको कत्ल करो और तुम इनको अपने लोगों को अपने घरों से मत निकालो। फिर तुमने इकरार किया और तुम गवाह थे कि तुमने ऐसा किया। सुम्मा अंतुम हाउलाई तक़्तुलून, फिर तुम वो लोगों को जो कत्ल किया अपने लोगों को, व तुख़रिजूना फ़रीक़म मिनकुम मिन दियारिहिम, और निकालते थे एक ग्रोह को तुम अपने घरों से। कि तुम वो लोगों कि तुमने कत्ल किया उनको, यानी उनको बेजा मार देते थे और निकालते थे उनको अपने घरों से, गरीब मस्कीन को। तज़ाहरून अलैहिम बिल इस्मि वल उद्वान, और चढ़ाई करते थे उन पर गुनाह के साथ और ज़्यादती के साथ, यानी गुनाह के साथ, यानी उनका कोई गुनाह भी नहीं होता था, तुम्हारा गुनाह होता था और तुम चढ़ाई करते थे, ज़्यादती करते थे उन पर। वहीं आतू को मुसारा तफ़ादू हम, फिर जिस वक्त आते तुम्हारे पर कैदी तो फ़िदिया देते थे। वह हुआ मुहर्रम अलैकुम, और तुम पर हराम किया गया था इनको निकालना। जब कैदी आते थे तो तुम फ़िदिया देकर उनको ले लेते थे, फिर उनको ग़ुलाम और बांदिया बनाते थे और हराम किया था तुमको इनको इनके घरों से निकालना। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि अफ़तुमिनूना बिबादिल किताबी व तकफुरूना बिबाद, आया तुम ईमान लाते हो बाज़ किताब के हिस्से पर, यानी वो उस पर ईमान लाते हो कि उनको ख़रीदो और उनको आज़ाद करो या उनको अपने पास ले आओ, और इनकार करते हो उससे कि तुम्हें कहा गया था कि उनके घरों पे ना चढ़ो, उन पर चढ़ाई ना करो, उन पर ज़्यादती ना करो, तो तुम उससे इनकार करते थे, उन पर चढ़ाई भी करते थे, उनको मारते भी थे, उनका खून बहाते थे।
پھر اللہ تعالیٰ کا کہتے ہیں فما جزاء من یفعل ذلک منکم، پھر کیا بدلہ ہے ان کا جو یہ کام کرتے ہیں مگر رسوائی ہے دنیا کی زندگانی کی۔ یہ کیا بدلہ ہے ان کا؟ مگر رسوا ہو جائیں گے یہ دنیا کی زندگانی میں۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، یہودیوں کے لیے آیا تھا، آج مسلمان جو ہیں رسوا ہیں کہ مسلمان غریبوں کی مدد نہیں کرتے اور غریبوں کی عزتوں کے ساتھ کھیلتے ہیں، غریبوں کی ساتھ زیادتیاں کرتے ہیں۔ نہ تھانوں تحصیلوں میں ان کو مدد ملتی ہے، نہ اسپتالوں میں ان کو مدد ملتی ہے، نہ حکومت کے کاموں میں ان کو مدد ملتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ رسوائی، یہ مسلمان جو آج رسوا ہوا ہے یہ اپنی وجہ سے رسوا ہوا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے احکامات پہ عمل نہیں کرتا۔ اور روز قیامت پر یردون الی اشد العذاب، اور روز قیامت پر ان کو موڑ دیں گے سخت عذاب کی طرف، یعنی اللہ کا سخت عذاب ان پر آئے گا۔ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اور نہیں اللہ تعالیٰ ناخبر تمہارے عملوں سے، تمہارا رب تمہارے عملوں سے بے خبر نہیں ہے، یعنی اللہ تو حاضر ناظر ہے، اللہ تو دیکھتا ہے، اس کے باوجود کرامن کاتبین جو ہمارے شانوں پر بیٹھے ہیں وہ بھی لکھتے ہیں، ہماری نیکیاں اور ہماری برائیاں لکھتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ناخبر نہیں ہے تمہارے عملوں سے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اولئک الذین اشتروا الحیات الدنیا، یہ وہ لوگ ہیں کہ انہوں نے لے لی دنیا کی زندگانی بدل آخرت کے بدل میں۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ انہوں نے دنیا کی زندگانی خرید لی قیامت کے بدل میں۔ قیامت بہت تکلیف دہ ہے، قبر بہت تکلیف دہ ہے، زرکدن بہت تکلیف دہ ہے، مگر انہوں نے خرید لی دنیا کی زندگانی آخرت کے بدل میں۔ فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمُ الْعَذَابُ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، بس کم نہیں ہوگا ان سے عذاب اور نہ ان کی مدد کی جائے گی۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، یہ دنیا کی چند روزہ زندگی میں یہ خوشیاں، یہ بے غمی، یہ شادیاں، یہ گناہ کے کام، یہ شرابیں اور یہ حرام، یہ دنیا کی زندگانی ہے، اس کو نہ اپناؤ۔ آخرت کے لیے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم کوشش کرو، آخرت کم کماؤ، اور وہاں تم سے نہ عذاب کم کیا جائے گا اور نہ تم سے کوئی مدد، نہ تمہارے ساتھ کوئی مدد کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ اس پہ عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری 24 گھنٹے کی زندگی کو راہ کے مطابق کر دے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔